अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम के सामीन को खुश आमदीद। हमारे नावल का नाम है फूल जुल्फ़ों में। आज इसकी सेकंड एपिसोड शुरू करते हैं। अगरचा ये औलाद का ताना पहली बार नहीं मिला था और ना ही वो पहली बार किसी गायनाकोलॉजिस्ट के पास गई थी। ताई बहुत पाबंदी से इसको नत नए डॉक्टर्स के इलाज करवाने ले जाया करती थी और ये सिलसिला शादी के दूसरे महीने से शुरू हुआ था। मीनू को ये बात बहुत बुरी लगती थी। आप एजुकेशनल जाहिल हो पलवशा बाजी, अभी तो शादी को 1 साल नहीं हुआ और आपने इलाज शुरू कर दिया है। सीरियसली वो रिसर्च की आदत कहाँ गई जो हर चीज़ पर घंटों रिसर्च करती थी। मीनू शादी के बाद सारी तरजीहात बदल जाती हैं। फिर जब ऐसे माशरे में रह रहे हों आप जहां बड़ों की चलती है या फिर शौहर की, इसके जवाब पर मीनू तंजिया होंकारा भरती फिर अफसोस से इसको कहती कि आप दीवार बन चुकी हो साख्त जामिद। और वो किसी हद तक ठीक भी थी। हर किसी ने इसको इसकी बहनों को ये ताने दिए इनके बाप पर कितनी बड़ी बोझ है। 7 बहनों का बोझ, पढ़ाना लिखाना तो छोड़ो, एक सरकारी स्कूल के टीचर की तनख्वाह में इतना भरा पूरा कुनबा संभालना, सो इनके जहेज़ का बोझ। जहाँ जहेज़ इतना बनाया जाता कि जितना एक नए घर का पूरा सामान। वो सब कुछ बस इसलिए सह रही थी कि ऐसा ना हो कि वो ऐसा कदम भी ना उठाए जो कि बहनों के लिए ताना बन जाए और इनके रिश्तों में रुकावट ना हो। मीनू इस पर करती थी, अम्मी इस पर खामोश थी और अब्बू बेखबर थे। अम्मी ने या तो भरम रखने के लिए कभी इनसे कुछ नहीं कहा था और या फिर इसका रिश्ता टूटने के डर से। लेकिन एक दिन ये डर सामने आ गया। जिस रिश्ते को वो मजबूती से थामे हुई थी वो खुद इसकी गिरफ्त सह ना सका और टूट गया। वही रोज़मर्रा खौफ में मुब्तला करने वाली शाम का किस्सा है। कई बार खाना चखने के बावजूद भी इसका दिल धड़क रहा था। जैसे ही कबीर की गाड़ी घर में दाखिल हुई इसके चेहरे पर तने तासुरात ने इसके औसान खता कर दिए थे। ये वो तासुरात थे जो अमूमन इसकी मारपीट का सबब बनते थे। वो खाना लेकर जैसे ही गई कमरे में खिलाफ तवक्का मामूल अंधेरा था और कबीर फ़ोन पर किसी से लड़ रहा था। इसने खामोशी से लाइट ऑन की और खाना इसके सामने रखा। जैसे ही वो बाहर निकली थी इसने गिलास टूटने की आवाज़ सुनी थी। क्या हुआ? वो भागकर वापस कमरे में आ गई। कबीर का चेहरा इंतहाई सुर्ख था और कनपटी की रगें उभरी हुई थी। जहन्नम बना दी है तुमने मेरी ज़िंदगी। वो उठकर इसके सामने आ खड़ा हुआ और इसको गले से पकड़कर कहने लगा। इसकी आंखें उबलने लगी। तुम्हारी वजह से मैं लेट हो गया। आज तुम्हारी वजह से मैंने आज इतनी बातें सुनी, इतना बड़ा प्रोजेक्ट मेरे हाथ से निकल गया। आपने खुद कहा था कि 10 बजे जाएंगे आप। इसने खांसते हुए मुश्किल अपनी बात मुकम्मल की। इसने हाथ की गिरफ्त मजबूत की थी, यूं जैसे वो ये गुस्सा वो बहुत अरसे से दबाए बैठा था। मान इसने पलवशा को छोड़ा और एक जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया। पलवशा चकरा कर गिरी और इसका माथा मेज से लगा। खून की एक धार आन की आन फूटी। बदजुबान औरत, रहम खाकर मैंने इस शादी पर रजामंदी दी थी कि चचा की इतनी बेटियां हैं, इतनी के फ़कीर ब्याने आए तो फ़ौरन ब्याह दी जाए। लेकिन ये रहम तो मेरे ही गले का फंदा बन गया। हर वक्त मैं इस रहम की वजह से जलील होता हूँ। खाना पकाना इसको नहीं आता। बांच ये है बदजुबान, बेहया, नाफरमान औरत। इसका गुस्सा कंट्रोल नहीं हो रहा था और वो जो नीचे माथे पर हाथ रखे हुए थी यकटिक सर उठाए इस इंसान को देख रही थी जिसकी एक एक बात इसकी इज्जत नफ्स की धचकियाँ उड़ा रही थी। कबीर के चीखने की आवाज़ सुनकर सब दौड़कर कमरे में चले आए। ताई ने पहली नज़र पे फर्श पर पड़ी खाने की प्लेटों को देखा, फिर पलवशा को। इनके चेहरे पर नागवारी फैल गई, यूं जैसे वो अब तस्लीम कर चुकी थी कि इनका बेटा बरहक गुस्सा करता है। ख़त्म हो गई है मेरी बर्दाश्त। अब मैं इसके औरत को मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरी तरफ से फारिग है, तलाक देता हूँ मैं इसको ठोकर मारता वो कह रहा था। अब ताई के औसान खता हुए वो फ़ौरन आगे बढ़ी। कबीर को झंझोड़ा, अल्लाह का वास्ता दे रही हूँ आगे एक लफ्ज़ मत कहना। ताया जी भी चीख रहे थे लेकिन कबीर का गुस्सा किसी तौर कंट्रोल नहीं हो रहा था और इसने वो जुमला 2 दफ़ा मज़ीद दोहराया। ताई के हाथ ढीले पड़ गए और चेहरा सफ़ेद और वो
पलवशा इसका हाथ माथे से गिरा, खून से रंगा। वो उठी, अपनी सफ़ेद चादर उठाई, गोल फ्रेम वाले चश्मों के पार कई इंसानों को चुकी आंखें अपनी बेटी को ना पढ़ सकने के गम में हलकान थी। बेबसी की आला मिसाल बने अब्बू सर झुकाए पलवशा को कभी दुख से देखते, कभी बेबसी से और कभी नाराज़ी से। इतने सारे एहसासात को संभाल नहीं पा रहे थे, इसलिए आंखें बेआवाज़ आंसू झलका रही थी। मंजर बदला और उन्होंने देखा कि इनके कमरे में ताया बैठे हैं। ताई जो मुसलसल बोल रही थी और कबीर जिसका सर झुका था। गुस्से में कह दिया था, फराज गलती हो गई है, बच्चे से गुस्से में तो तलाक नहीं होती ना। इंसान को पता नहीं होता कि वो क्या कह रहा है, क्या कर रहा है, ताई कह रही थी और अब्बू बेचैनी से इनके ढीठपन को देखे जा रहे थे। तलाक मसला तलाक का है, अब्बू ने बेयकीनी से पूछा था। ताई इनके सवाल पर जज्बज होकर रह गई। हैरत से अब्बू को देखा, माथे पर निशान देखो, गले पर, हाथ पर, पैरों पर। मसला तलाक का है। इसके सर पर हाथ रखते हुए मैंने तो ये सोचा था कि भाई के यहाँ ब्याह कर रहा हूँ, अपनों में बेटी समझते हैं। कितनी गलत फहमी का शिकार था मैं। अब्बू के अल्फाज टूटते जा रहे थे। ताई ने इनकी बात बीच में काटी। वल्लाह, अल्लाह की कसम खाकर कहती हूँ, फराज बेटी से भी बढ़कर समझा है। क्या कमी थी इसको पूछे अपनी बेटी से। हर तरह की आज़ादी दे रखी थी। अब तुम जज्बात में ऐसा फैसला मत करो। एक अदद थप्पड़ मार भी दिया तो शोहर तो मजाजी खुदा होता है, ये हक रखता है। तुम्हारा भाई भी तो मुझे नहीं रखता हक। अब्बू चिल्लाए थे, नहीं रखता कोई हक भी अपनी बीवी को मारने का। मेरे भाई ने अगर आपको मारा भी तो हर बार मैं आपके सामने आ खड़ा हुआ, भाई से लड़ पड़ता आपके हक के लिए। हम मौलवी साहब से ये मसला डिस्कस करेंगे, कोई हल निकल आएगा। फराज, इज़्ज़त का मामला है। ताया ने पहली बार संजीदगी से अपने तई बहुत अहम बात कही थी। अब्बू इस्तज़ाइया हंसे थे। इज़्ज़त की ही तो बात है भाई। 2 सालों तक मेरी बेटी इस दरिंदे की मार सहती रही। कितनी बार अपनी इज़्ज़त नफ्स के कत्ल पर रोई होगी। जिस्मानी दर्द तो कहीं दूर रह जाता है इज़्ज़त नफ्स के कुचलने के दर्द के आगे। और मसला ख़त्म हो चुका है भाई, तलाक दे दे आपके दरिंदे बेटे ने। अब ये मसला भी ख़त्म हो चुका और ये रिश्ता भी। अब्बू का लहजा आखिर में मजबूत हो गया। ए जैतून, तुम ही बोलो कुछ ना। 7 बेटियां हैं, अभी पहली बेटी को तलाक हो जाएगी तो बाकी क्या ब्याहेंगी। लोग तरह तरह की बातें करेंगे। समझाओ अपने मियाँ को। ताई ने आखिरी हरबा भी इस्तेमाल करना चाहा। जैतून बीबी पलवशा के साथ बैठी बेआवाज़ रो रही थी, जाने अपनी बेटी के ज़ख्मों पर या ताई की बातों पर। आप मेरी बेटियों की फ़िक्र मत करें, बल्कि किसी को भी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तलाक हो चुकी है, इसके आगे कोई भी बहस बेकार है। और ऐसे लोगों के साथ तो बिल्कुल भी नहीं जो मेरी बेटी के साथ किए गए जुल्म में बराबर के शरीक रहे हों। अब्बू गुस्से से सख्त लहजे में बोले थे। ताई को जब लगा कि अब इनका शातरपन और चर्प जुबानी नाकाम हो चुकी तो चीख कर बोली, अरे नेकी का तो ज़माना ही ना रहा। बजाय इसके कि शुक्र अदा करो हमारा कि 2 बेटियों का बोझ हल्का कर दिया, उल्टा कब्र तकब्बर से इनकार कर रहे हो। इस बांझ लड़की को कोई फ़कीर भी ना ब्याए। ये तो मेरे चांद से बेटे का बड़ापन था कि 2 साल बर्दाश्त किया और ना इस पोहड़। ताई बेहिसी की तमाम हदें अबूर करती कहे जा रही थी और अब्बू यकदम गुस्से से उठे। इससे आगे एक लफ्ज़ मज़ीद कहा तो मैं सारे रिश्ते भूल जाऊंगा। पूरी ज़िंदगी में पहली बार अब्बू गुस्से से चिल्लाए थे। ताया ने गुस्से से ताई को उठाया और चले गए। इनके जाते ही अब्बू चकराकर कुर्सी पर ढह गए। मीनू फ़ौरन से बेशतर इनकी तरफ बढ़ी थी। अब्बू, इनकी मजबूती को ताई की बेहिसी ने टुकड़े टुकड़े कर दिया था। 1 हफ्ते तक अब्बू ने इससे बात नहीं की थी। वो इनके पास बैठती, वो उठकर चले जाते। वो इससे खफा थे बहुत, बल्कि अब्बू किसी से भी बात नहीं कर रहे थे, अम्मी से भी नहीं। मीनू के ढीठपन के आगे अब्बू की नहीं चलती थी, इसलिए वो सिर्फ इसके हाथ की चाय पीते और खाना खाते। वो खिड़की में खड़ी बाहर देख रही थी, जहां इसके जहेज का सामान वापस आ रहा था और मीनू की मंगनी की चीज़ें भी वापस कर दी गई थी। इतना सामान के इनके घर का सहन भर चुका था और उन्हें इसके संभालने की जगह नहीं मिल रही थी। अम्मी सामान को देखती और रोए जाती।
اب یہ سامان کسی اور بیٹی کے جہیز میں دینے کے قابل تھا، نہ ہی اس دن رخشندہ پھوپھو آئی تھی اور تائی کے پیچھے خوب باتیں کی کہ سارا کیا دھرا انہی کا ہے، اور ورنہ مجال کیا تھی کبیر کی کہ پلوشا پر ہاتھ اٹھاتا۔ مینو کرتی منافقت کی بھی حد ہے ویسے، اور یہ صرف رخشندہ پھوپھو نہیں تھی، خاندان کا ہر ایک ہمدردی کا کارڈ استعمال کرتا، پہلے یہاں آ کر چائے بما لوازمات ٹھونستا اور کبیر کی خوب مٹی پلیت کرتا، پھر تائی کے گھر جا کر پیٹ پوجا کرنے کے بعد پلوشا کے کردار پر خوب سیر حاصل گفتگو کرتا۔ اس کی طلاق کا ڈھول سب اپنے مفاد کے لیے بجا رہے تھے، لیکن کوئی یہ نہیں دیکھ رہا تھا کہ وہ دو خاندانوں کے بیچ ہو چکی کشیدگی کے بجائے اس پر کیا بیت رہی تھی۔ جو مظلوم تھی یعنی پلوشا فراز، وہ تو اندر سے کب کی ٹوٹ چکی تھی، ایک زندہ لاش تھی جس کی عزت نفس کا کفن کب سے تار تار ہو چکا تھا۔ اس کی خاموشی امی کو رلاتی۔ مینو اس سے باتیں کرنے کی کوشش کرتی لیکن وہ خاموش ہی رہتی۔ شام کے پر پھیلتے ہی اس کی آنکھیں خوف اور ہراس کی سیاہی سے پر ہو جاتی۔ وہ ایک جگہ بیٹھی تھر تھر کانپتی۔ مینو اس کو گلے لگا کر روحانی سی ہو کر کہتی، کوئی نہیں ہے پلوشا، کوئی بھی نہیں ہے پلوشا۔ مینو کا لمس پا کر گہری گہری سانس لیتی، ایک آنسو بے آواز اس کے گالوں پر بہتا۔ اس دوران اس کی عدت بھی ختم ہو چکی تھی، اس لیے رخشندہ پھوپھو کی طرف سے ان کے بیٹے کا رشتہ آ گیا، جس کو ابو نے بہت نرمی سے مسترد کر دیا۔ ابو اب اپنے خاندان میں اپنی کسی بھی بیٹی کا رشتہ نہیں کرنا چاہ رہے تھے، اور اس صورت میں تو قطعی نہیں جب لڑکے کے مزاج و کردار کا پورے خاندان میں چرچا ہو۔ مینو دوپہر کی دھوپ منڈیروں پر چڑھ آئی تھی اور ابو نماز پڑھ کر گھر میں داخل ہو کر مینو کو آوازیں دے رہے تھے، حالانکہ انہیں پتا تھا کہ مینو یونیورسٹی میں ہوتی تھی اس وقت۔ وہ لیپ ٹاپ کھولے پی ایچ ڈی کے لیے یونیورسٹی کا انتخاب کر رہی تھی۔ اس کا ارادہ باہر جانے کا نہیں تھا، بس وہ پڑھائی میں خود کو مصروف رکھنا چاہ رہی تھی۔ اگرچہ وہ مختلف ہاسپٹلز میں پرائیویٹ لیبز پہ جاب کے لیے مسلسل اپلائی بھی کر رہی تھی۔ جی ابو، وہ سر پر دوپٹہ ٹھیک کرتے باہر نکلی تو ابو ہاتھ میں پھلوں کا شاپر پکڑے کھڑے تھے۔ باقی بہنیں اسکول کے بعد پاس فوزیہ باجی سے قرآن پڑھنے گئی ہوئی تھی۔ ابو نے بنا کچھ کہے اس کو شاپرز پکڑائے اور اپنے کمرے میں چلے گئے۔ ابو کھانا کھائیں گے آپ؟ پلوشا نے پوچھا۔ ابو کے لیکن پیچھے مڑے نہیں۔ نہیں، میں کھا چکا ہوں اسکول میں۔ چائے قہوہ؟ اتنا سن کر ابو اپنے کمرے میں چلے گئے۔ وہ کچھ دیر وہیں کھڑی ہوئی۔ ابو کی خفگی بدستور جاری تھی۔ وہ اس سے اس لیے خفا تھے کہ اس نے جانتے بوجھتے ظلم سہا تھا۔ وہ پھل فریج میں رکھ کر چائے بنانے لگی۔ ابو کی یہ عادت تھی، کلولہ سے پہلے چائے پیتے تھے۔ مینو کی جب چھٹی ہوتی تو وہ کھانے کے فوراً بعد چائے چڑھا دیتی تھی۔ جب سے مینو نے کھانا پکانا سیکھا تھا، کچن کا شعبہ وہی سنبھالتی تھی۔ چائے کے 2 کپ بھر کر اور اس کے ساتھ خشک میوہ جات رکھ کر وہ ابو کے کمرے میں گئی تو ابو حسب معمول صبح کا اخبار پڑھ رہے تھے۔ ابو چائے سائے ٹیبل پر رکھ کر وہ بھی وہیں بیٹھ گئی۔ کچھ دیر تک ان میں خاموشی رہی۔ بالآخر جب ابو نے چائے کا کپ اٹھایا تو اس نے پوچھ ڈالا، ابو آپ ابھی تک خفا ہیں؟ نہیں تو آپ مجھ سے بات کیوں نہیں کرتے؟ کیا بات کرنی ہے؟ کچھ بھی، مطلب میں نے آپ کو پرسوں کہا تھا کہ مجھے پی ایچ ڈی کرنی ہے، آپ نے صرف کہا۔ میں نے پوچھا کہ میں جاب کر لوں، آپ نے کر لو کہا۔ پلیز ابو، مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے معاف کر دیں، میں تو بس اسی لیے خاموش تھی کہ وہ باقاعدہ رونے لگی۔ ابو نے چائے کا کپ میز پر رکھا اور اخبار طے کر کے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا کہ وہ تمہیں طلاق دے دے گا اور پھر تمہاری بہنوں کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں گی، کیونکہ تمہاری بہنوں کا تو یہ معاشرہ پال رہا ہے نا۔ میں نہیں، معاشرے کو زیادہ فکر ہے، مجھے نہیں۔ تمہیں پتہ ہے پلوشا تمہاری غلطی کیا ہے یا میں کیوں خفا ہوں تم سے؟ اس لیے کیونکہ میں نے تمہیں اتنا پڑھایا لکھایا، پھر بھی تم اپنے اوپر ہوتے ظلم پر خاموش رہی۔ یہ ایک تعلیم یافتہ انسان کرے گا؟ میں تو بس اسی لیے اس کی ہچکی بن گئی۔ تم اپنی بہنوں کے ساتھ اچھا نہیں کر رہی تھی، تم الٹا یہ ظلم سہ کر ان کے ساتھ برا کر رہی تھی۔ ظلم کسی بھی صورت میں ہو کنڈم کرنا چاہیے۔ جب ایک ایم فل کی اسٹوڈنٹ ڈومیسٹک ابیوز پر خاموش رہے،
وہ ایک ان ایجوکیٹڈ لڑکی کو کیا ترغیب دے گی کہ وہ بھی اس کی طرح اپنے لب سی لے؟ تم نے مجھے بہت مایوس کیا ہے پلوشا، میری زندگی کی ساری محنت اور اپنی ساری تعلیم ضائع کر دی۔ ابو کے لہجے میں واقعی اس کے لیے مایوسی تھی۔ آئی ایم سوری ابو۔ وہ اٹھ کر ان کے گلے لگ گئی۔ یہ میری غلط فہمی تھی کہ میں ٹھیک کر رہی ہوں، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ ابو نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور مسکرائے۔ کسی یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کرنی ہے تم نے؟ صبح وہ اٹھا تو حیدر سو رہا تھا خلاف معمول، ورنہ اس کی آنکھ سورج طلوع ہوتے ہی کھل جاتی تھی، پھر شام کو کہیں 2-3 گھنٹوں کے لیے سو جاتا تھا۔ باہر نکلا تو امی کچن میں کھڑی دادی کا ناشتہ تیار کر رہی تھی۔ امی صرف دادی اور اپنا ناشتہ بناتی تھی، باقی تینوں بھابھیوں نے اپنا کام تقسیم کر رکھا تھا۔ وہ کچن میں آیا تو امی کو سلام کر کے پانی فیڈر میں ڈال کر ابالنے لگا۔ رہنے دو، میں بنا دوں گی۔ امی نے ہمیشہ کی طرح اس کو منع کیا اور اس نے وہی پرانا جواب، خیر ہے امی میں کر لوں گا۔ وہ تقریباً حیدر کے سارے کام خود کرتا تھا، اس کو کھانا کھلانا، ڈائپر بدلنا، فیڈر بنانا، کپڑے بھابیاں دھو دیتی تھیں۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کا بیٹا اس گلٹ میں بڑا ہو کہ اس کی ماں نہیں تھی اور باپ نے اس کو دوسروں کے سہارے چھوڑ دیا تھا۔ اکثر امی وغیرہ اس پر خفا بھی ہو جایا کرتے، ہم پرائے تھوڑی ہیں، لوگ کیا کہتے ہوں گے کہ مجتبیٰ کو اپنے خاندان والوں پر بھروسہ نہیں، یا اس کے اپنے اس کے بیٹے کے ساتھ سوتیلا سلوک کرتے ہیں۔ وہ گہری سانس لے کر چہرے پر ایک تھکی مسکراہٹ سجا کر جواب دیتا، اگرچہ وہ دلیل نہ ہوئی ہوتی کہ وہ قائل ہو جاتے، امی اتنے بڑے کام نہیں ہیں کہ میں نہ کر سکوں، جو کام میں نہیں کر سکتا وہ آپ کو کہوں گا۔ امی خاموش ہو جاتی۔ اس نے پی ایچ ڈی کے لیے پشاور یونیورسٹی میں اپلائی کیا تھا، ٹیسٹ کے بعد اس نے انٹرویو بھی کلیئر کر لیا تھا اور اب اس کی زندگی تھوڑی بہت معمول پر آ گئی تھی۔ جاتے ہوئے پہلے امی کو یاد دہانی اچھی طرح کروائی کہ حیدر کے اٹھتے ہی اس کو فیڈر پلا دیجیے گا، میں 9 بجے تک آؤں گا انشاءاللہ۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس کو اپنے سپروائزر سر اقرار کا واٹس ایپ میسج آیا۔ اس نے ٹائم دیکھا تو 8:40 بج رہے تھے۔ اس کا رنگ اڑا، فوراً ایکسیلیٹر پر ہاتھ رکھا اور تب تک نہ اٹھایا جب تک وہ ڈپارٹمنٹ نہ پہنچ گیا۔ وہ واٹس ایپ کھولے تیزی سے سیڑھیاں چڑھ رہا تھا، مان وہ کسی سے ٹکرایا اور شیشے کے ٹوٹنے کی آواز آئی۔ شرمندہ ہو کر اس نے سامنے دیکھا تو لڑکی کا چہرہ انتہائی سرخ ہو چکا تھا۔ آئی ایم سوری۔ وہ نیچے جھک کر پیسٹری پلیٹس اٹھانے لگا کہ لڑکی نے ٹوکا، رکیں میں کر لوں گی۔ وہ نیچے جھکی اور پیسٹری پلیٹس کی ٹوٹی کرچیاں سمیٹنے لگی، وہ بھی شرمندہ ہو کر کرچیاں سمیٹنے لگا تھا۔ لڑکی نے اب کی بار اس کو دیکھا، میں نے آپ کو کہا نا کہ میں کر لوں گی، آپ نے گلوز نہیں پہنے ہوئے؟ اس لڑکے نے اپنے ہاتھ میں پہنے ہوئے دستانوں کی اور نظروں سے اشارہ کیا، اور یہ فنجائی کی پیسٹری پلیٹس ہیں۔ اور سوری۔ ایک دفعہ پھر وہ شرمندگی سے پانی پانی ہو گیا۔ آپ کو اگر اور پلیٹس چاہیے تو؟ مجتبیٰ نے جھجک کر پوچھا۔ نہیں تھینک یو۔ اگر آپ کو؟ اس نے مزید اصرار کرنا چاہا تھا۔ میں اجنبیوں کی ہیلپ نہیں لیتی، شکریہ۔ اس لڑکی کا لہجہ مضبوط تھا اور وہ کرچیاں سمیٹ کر مڑی اور نیچے اترنے لگی۔ وہ کچھ دیر رکا، اس کے کان تک سرخ ہو چکے تھے۔ صبح کی شروعات بہت بری ہوئی تھی۔ اس لڑکی کی آنکھیں کتنی اداس تھیں، اس کی آنکھوں کی طرح اداس کہانی کہتی آنکھیں، اور اس کی آواز نرم ہونے کے باوجود بھی کتنی مضبوط تھی۔ اس نے سر جھٹکا۔ پورے انٹرویو میں اس کے ذہن پر اس کا چہرہ جانے کیوں چھایا رہا تھا، وہ حیرت سے خود سے پوچھ رہا تھا۔ اس نے پشاور یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کا ارادہ کیا اور باقی کا سفر آسانی سے طے ہوا۔ ٹیسٹ، انٹرویو، ہاسٹل وغیرہ، وہ بہت خوش تھی، لیکن اس کی ساری خوشی کرکری ہو گئی جب اس نے اپنے سپروائزر کی سپرویژن میں کام شروع کیا۔ وہ انتہائی خڑوس اور سخت مزاج تھے، ماتھے پر ہمہ وقت رہنے والی 5 شکنیں جس کو وہ ہر ڈومیسٹک میں کتنی ہی تھی، اور اس کی غلط فہمی تھی کہ اس کی پی ایچ ڈی جلدی ہو جائے گی اور پشاور میں بہت یادگار وقت گزرے گا۔ اس دن وہ
इंटरकोलेटर से प्लेट्स निकाल कर नीचे अपने ऑफिस जा रही थी कि एक लड़का इससे टकराया और इसके 10 दिनों की सारी मेहनत ज़मीन बोझ कर दी थी। अगरचे वो बहुत शर्मिंदा हुआ, लेकिन इसने अपने गुस्से को काबू में रखा। वो दिन इसका ख़राब दिन था। अगले दिन जब वो अपने ऑफिस जाने लगी तो LFH माइक्रोबायोलॉजी में माइक्रोब्स को ग्रो करने का एक लड़का बैठा काम कर रहा था। इसकी पुश्त पलविशा की तरफ थी। ऑफिस में किसी की मौजूदगी महसूस करते हुए वो लड़का मुड़ा और पलविशा को देख कर पहले सलाम किया और फिर गोया हुआ। मिस पलविशा फराज, आपको सर खबीर ने ऑफिस बुलाया है। उन्होंने मैसेज छोड़ा था। वो जो इसकी मौजूदगी पर हैरान व परेशान थी, इसके तोते उड़ गए। उन्होंने रिपोर्ट मांगी थी और कल तो इस लड़के की वजह से इसका सारा काम तबाह हो गया था। इसके गाल मजीद सुर्ख होने लगे। मुश्तबा ने पहले हैरत से देखा और फिर इस डर के फिर से इसको शर्मिंदा ना कर दे। एवरीथिंग ऑल राइट? यस, नाखून दांतों से कतरते हुए इसने कहा। इसके लहजे में शर्मिंदगी वाजिया तौर पर थी, इतना कि वो मुड़ी फौरन और बाहर चली गई। जब आई तो इसका चेहरा मजीद सुर्ख था। वो जो लैपटॉप पर सर्च आर्टिकल्स खंगाल रहा था, हैरान होकर देख रहा था। मुश्तबा का दिल चाहा कि एक दफ़ा फिर पूछ ले कि वो ठीक है, लेकिन इसने खामोश होना मुनासिब समझा। वो खामोशी से अपना काम करने लगी। दोनों के दरमियान खामोशी छाई रही। मैं अजनबियों की हेल्प नहीं लेती, शुक्रिया। आसमान तारों से भरा था और इन तारों में कहीं इसकी नज़र एक चेहरा ढूंढ रही थी। वो कोई कहानी कहती, उदास आंखें, नरम लहजा और कान के पीछे उड़ती वो लट। इसने मान सर झटका और खिड़की से नजरें हटा ली। क्या वो पलवशा फराज के बारे में ज्यादा सोचने लगा था? यकीनन। इसने पलट कर देखा, हैदर इसके करीब ही सो रहा था। इसका टैब उल्टा पड़ा था और इस पर कोई कार्टून चल रहा था। इसने आराम से हैदर के हाथों में फंसा टैब उठाया और साइड टेबल पर रखा। फिर फीडर चेक किया और तभी तकरीबन ख़त्म था। इसको दादी कब से मना रही थी। अब 3 साल का हो चुका था। इसको खाना खिलाने की आदी बनाओ, लेकिन हैदर के नखरे थे। इसको आलू नहीं पसंद था, ना सेब, आम, बस केला खा लिया करता था। अब जब इसका ज़्यादा वक्त बाहर गुजरने लगा था तो अम्मी दोपहर में इसको खाना खिला दिया करती थी और इसको ये मानना पड़ रहा था कि इसकी हैदर की केयर करना अम्मी के तजर्बे के सामने कुछ नहीं था। यही वजह थी कि सुबह का फीडर नाश्ते में बदला और फीडर महज रात के लिए रह गया। अगली सुबह बहुत रोशन थी। नवंबर की सुबह ओस से भीग चुकी थी और सूरज की नारंगी रोशनियां ओस से गीली सड़कों पर पड़ती तो यूं महसूस होता कि जैसे किसी ने सड़क पर मोती बखेर दिए हों। पार्किंग लॉट में गाड़ी पार्क की। जैसे ही डिपार्टमेंट जाने लगा तो इसको फुटपाथ पर खड़ी पलविशा नजर आई। स्याह शलवार कमीज पहने इसका हुस्न मजीद निखर रहा था। वो अभी डिपार्टमेंट की तरफ आ रही थी। इसने 2 बार मुड़कर देखा। मान इसके सामने गाड़ी रुकी और इसके चेहरे पर गुस्सा और खौफ बैक वक्त नजर आया। वो गाड़ी इसका दूर से पीछा कर रही थी। इसके कदम फौरन इसकी जानिब बढ़े थे। एक्सक्यूज मी, पलवशा का खून उबलने लगा। इस लड़के की जुर्रत और बेशर्मी पर इसका पारा चढ़ने लगा, लेकिन इसने खुद को पुरसुकून किया और बहुत तहम्मुल से पूछा। वो किसी अमीर शख्स का बिगड़ा बेटा था जिसको अपने पैसों का ज़म था। ग्लासेस चढ़ाए, जेल से सेट किए गए बाल, महंगी घड़ी और लेदर जैकेट। वो सेंट्रल लाइब्रेरी से इसको फॉलो कर रहा था। पहले तो इसने इग्नोर कर दिया, लेकिन अब वो इसके डिपार्टमेंट तक पहुंच गया और वो इतनी बेशर्मी से अपनी बात दोहरा रहा था। दरअसल आपसे ज़रूरी बात करना थी, तो अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप मुझे अपना नंबर दे दें या मेरा ले लें प्लीज़, इट्स अर्जेंट। मैं कंफर्टेबल हूँ भाई, इसने फिर तहम्मुल से बात की। आप नीचे उतरकर मुझे बताएं आपको क्या अर्जेंट बात करनी है। इसके इर्द गिर्द लोग गुजरते पीछे मुड़कर देखते जा रहे थे। वो लड़का जज्ब हो गया। इससे पहले कि पलवशा इसको खरी खरी सुनाती, ऐसे में मुश्तबा आया और पलवशा से कहने लगा, आप जाइए, मैं देखता हूँ। पलवशा ने पहले इसको हैरत से देखा और कुछ कहने ही वाली थी कि वो आगे बढ़ा और इस लड़के से
मुसाफा किया। अब वो इसको उतरने का कह रहा था। मुश्तबा ने मुड़कर इसको देखा और पहली बार इसकी नज़रों में तहक्कुम था, एक हिफाजत करने वाले का तहक्कुम। पलवशा मुड़ी और तेज़ी से डिपार्टमेंट जाने लगी। क्या नाम है आपका? मुबशर नासिर खानज़ादा। लड़के ने अपने सरनेम का रौब जमाना चाहा। मुश्तबा मुस्कुराया। तो नासिर खानज़ादा के साहबजादे हैं जो इस बार इलेक्शन लड़ने वाले हैं। मुश्तबा इस्तज़ाइया हंसकर सर हिलाने लगा। अच्छा बेटे, अब मेरी बात गौर से सुनो। आपके वालिद एक नामी गिरामी शख्स हैं और सियासतदानों के कैरियर के लिए कंट्रोवर्सीज बहुत बुरी साबित होती है। और फिर मेरे पख्तून माशरे में ये सोशल मीडिया पर वायरल हो गया कि इनका बेटा पेशावर की यूनिवर्सिटी में एक लड़की को हरासा कर रहा है। फिर जिन चीज़ों पर आप इतरा रहे हैं ना, ये तो जाएंगी ही, साथ में आपके बाप की रेपुटेशन भी। मुबशर नामी लड़का तंजिया हंसा। आप इतना क्यों बोल रहे हैं? बहन है आपकी। अब की बार मुश्तबा आगे बढ़ा और इसका हाथ पकड़कर जोर से दबाया। अपनी बहन से दूर रहो वरना। मुबशर का हाथ इसकी सख्त गिरफ्त से सुरख पड़ने लगा। इसने मुश्तबा की आवाज़ में गुराहट और आंखों में तपश देखी और अगले पल इसका चेहरा मुतगय्यर हुआ। इसने हाथ छुड़ाया और फौरन भाग खड़ा हुआ। मुश्तबा ने हाथ झाड़ा। ये बिगड़े अमीरजादे महज जुबान के तेज़ होते हैं वरना छुई मुई डरपोक्स। ऑफिस जाकर लैपटॉप खोला, कल की रिपोर्ट पढ़ने लगी, लेकिन अल्फाज इसकी नज़रों के सामने से गुजरते जा रहे थे। इस इंसान के साथ मुसलसल टकराव इसको मर्दों का वो कौन सा रूप दिखा रहा था? क्या वो सब मर्दों को कबीर के पैमाने पर मापने लगी थी? यकीनन सब मर्द एक जैसे होते हैं, हुक्म जिताते हैं, जुल्म करते हैं और औरतों को मजलूम समझकर अपनी अना को तस्कीन पहुंचाते हैं। वो सोचे जा रही थी, एहतसाब कर रही थी, लेकिन अभी भी इसका तराजू अच्छे और बुरे में से बुरे की तरफ ज़्यादा झुक रहा था। ऐसे में मुश्तबा दाखिल हुआ और सलाम करके पीसीआर की और बढ़ गया। वो इसकी पुश्त को घूरती रही। मान उठी। मैंने आपको मना किया था, आप बिला वजह मेरी हेल्प करने की कोशिश मत कीजिए। किसी फलाही इदारे में भर्ती हैं आप क्या? मुश्तबा मुड़ा। वो मदद नहीं थी, मजबूत लहजे में कहा। वो मेरी पख्तू गैरत को गवारा नहीं था कि किसी लड़की को यूं कोई बीच रास्ते में हरासा करे। आपकी जगह कोई भी लड़की होती तो मैं यही करता। मैंने गैरत के लिए किया, अपनी गैरत के लिए। अब वो इस्तज़ाइया हंसी। बात वही फिर गैरत की आ गई। आप मेरे मसलों से अपनी गैरत को दूर रखें मिस्टर मुश्तबा खलील। मुझे अपने मसले खुद हल करने दीजिए। मुझे आप मर्दों के टैक्टिक्स के बारे में खूब मालूम है। मैं कोई इमेच्योर लड़की नहीं हूँ। वो पहली बार गुस्से से बोली। बोलते बोलते इसका तनफ़ुस चढ़ गया था। मुश्तबा खामोशी से सुनता रहा। वेल, आपकी मर्दों के बारे में राय काफ़ी मनफी है। इतना कहकर वो अपनी चीज़ें समेटकर चला गया। इसने ये नहीं कहा वो इसकी मदद नहीं करेगा आइंदा। इसने गहरी सांस खारिज की और वापस रिसर्च आर्टिकल पढ़ने बैठ गई। अल्फाज होंज उड़ते जा रहे थे। लंच के दौरान इसको वो लड़का फिर से नज़र आ गया, लेकिन अब की बार इसने पलवशा को यकसर नज़रअंदाज कर दिया और फ़ौरन वहाँ से हट गया। पलवशा तखय्युर से इसको देखती रह गई। मुश्तबा ने आखिर इसको ऐसा क्या कह दिया था? पलवशा ने कुछ दिनों तक इसको नज़रअंदाज किया और मुश्तबा ने भी इससे हतुल मकदूर बात नहीं की। पलवशा हॉस्टल आकर इसके बारे में सोचती रहती और फिर खुद पर गुस्सा होती कि वो इंसान के बारे में क्यों सोचे जा रही थी। वो खुद ही नहीं तय कर पा रही थी। इस दिन बहुत दिनों बाद सूरज निकला था। दिसंबर का सूरज गनीमत की तरह था। यूँ लगता था कि जैसे पूरी यूनिवर्सिटी क्लासेस बैंक करके लॉन में धूप सेक रही थी। वो ऑफिस लेट पहुंची। वहाँ एक बच्चा बैठा टैब पर कार्टून देखते हुए हाथ में चॉकलेट पकड़े था। इसका दिल जोर से धड़का और इसको पप्पो की बात याद आई और औलाद के लिए किया गया 2 सालों तक मुसलसल इलाज याद आया। वो किसी ट्रांस के आलम में आगे बढ़ी और बच्चे को देखते ही इसका दिल एकदम से कई एहसास से भर गया। हेलो, इसने घुटनों पर हाथ रखकर मुस्कुराकर इस बच्चे से कहा। बच्चे ने टैब से सर उठाकर देखा और मुस्कुराया, लेकिन जवाब में कुछ नहीं कहा। क्या नाम है बेबी आपका? वो पूछ रही थी। वो इसकी कुर्सी के पास बैठकर पूछने लगी। हैदर, बच्चे ने कहा और वो इसके डर को सुनने के बाद हंस पड़ी। हाउ क्यूट, किसके साथ आए हो? बाबा,
وہ ٹیب سے سر اٹھائے بنا کہہ رہا تھا، اور بابا کہاں ہیں؟ اب وہ حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ اس کے ساتھ تو 3 لڑکیاں اور محض مشتبہ کام کرتا تھا۔ مان شمائلہ داخل ہوئی۔ مشتبہ کا بیٹا ہے، اس کی میٹنگ ہے سر کے ساتھ، تو مجھے اس کا خیال رکھنے کو کہا ہے، اور اب بدقسمتی سے مجھے بھی میم ہیرا نے بلا لیا ہے آفس۔ پلیز تم اس کا خیال رکھنا جب تک مشتبہ نہ آ جائے، پلیز۔ وہ جو کنگ بیٹھی سنے جا رہی تھی کہ یہ مشتبہ کا بیٹا ہے، اس کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ مطلب اس کی شادی ہو چکی تھی؟ تم سے کہہ رہی ہوں پلوشا، شمائلہ نے اس کی آنکھوں کے سامنے ہاتھ ہلا کر کہا۔ اوکے اوکے، تم جاؤ، میں خیال رکھ لوں گی، اس نے حامی بھر لی۔ شمائلہ شکریہ ادا کر کے چلی گئی، اور اب وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر اپنے بیگ پیک سے چپس نکال کر پیش کرنے لگی۔ اس نے سر نفی میں ہلایا۔ بابا نے کہا تھا اسٹرینجرز سے کچھ نہیں لیتے۔ حیدر نے اپنے معصومانہ لہجے میں ٹوٹے پھوٹے الفاظ کے ساتھ یہ جملہ مکمل کیا۔ پلوشا نے آئی برو اٹھا کر OIC والے انداز میں اس کو دیکھا۔ یعنی مسٹر مشتبہ بہت کیئرنگ بابا ہیں، نائس۔ حیدر نے اکتا کر ٹیب بند کی اور کرسی سے اترنے لگا۔ پلوشا نے فوراً اس کو واپس بٹھایا۔ مجھے بابا کے پاس جانا ہے، بابا آنے والے ہیں حیدر، تب تک میں آپ کو ایک کہانی سناؤں؟ اس نے اس کو روکنا چاہا۔ حیدر نے حیرت سے بھرے انداز میں اپنی بڑی بڑی نیلی آنکھیں کھول کر دیکھا۔ چچ! وہ اس کے انداز پر پھر سے ہنس پڑی۔ سچ؟ اچھا سنو۔ بہت پہلے ایک حیدر انتہائی دلجمی سے کہانی سن رہا تھا، اور آخر میں جیسے ہی کہانی ختم ہوئی، وہ اپنی کرسی پر کھڑا ہوا اور تالیاں پیٹنے لگا۔ پلوشا نے مسکراتے ہوئے جلدی سے اس کو گلے لگایا تاکہ گر نہ جائے۔ اچھا حیدر، میرے دوست بنو گے؟ پلوشا ہاتھ بڑھا کر پوچھ رہی تھی۔ حیدر نے فوراً اس کو اپنا ہاتھ دیا اور مسکرا کر کہا، یش! چلو پھر STC چلتے ہیں۔ آپ کو کیا پسند ہے؟ چاکلیٹ، کوکومو، چپس؟ کوکومو، حیدر پرجوش لہجے میں بولا۔ پلوشا نے اس کا ہاتھ پکڑا اور STC کیفیٹیریا تک اس سے باتیں کرتی رہی۔ وہ اس کے معصومانہ لہجے پر مسکرائے جاتی۔ جانے کیوں دل کے کسی خانے میں وہ اس ابھرتے جذبے کو کوئی نام نہیں دے پا رہی تھی۔ کیا وہ ممتا کی محرومی تھی جو اس نے پورے 2 سال تک محسوس کی تھی، یا پھر وہ خواہش تھی؟ وہ حیدر کے ساتھ لگی باتیں کرتی رہی اور اس کو پورے لان کی سیر کروا کر جب وہ آفس میں آئی تو مشتبہ ابھی تک نہیں آیا تھا۔ اس نے حیدر کو کرسی پر بٹھایا اور باہر آفس کے عین سامنے فلٹر سے پانی بھرنے لگی۔ جب وہ آفس میں داخل ہوئی تو اس کی اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے رہ گئی۔ حیدر وہاں نہیں تھا۔ وہ فوراً باہر نکلی۔ اس کا چہرہ متغیر ہونے لگا، سانس چڑھنے لگا۔ اس کو 3 سال کے بچے کو یوں 2 منٹ کے لیے ہی صحیح لیکن اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے تھا۔ وہ اس کے باپ کو کیا جواب دے گی؟ اللہ اللہ! اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھرنے لگی اور وہ آس پاس دیکھنے لگی۔ وہ کہیں نہیں تھا۔ وہ اس انسان کو کیا جواب دے گی جس کو اس نے ہر ملاقات میں شرمندہ کیا ہے؟ اس کا دل گھبرانے لگا۔ عین اسی وقت مشتبہ سیڑھیاں اترتا دکھائی دیا اور اس کو مزید رونا آیا۔ مس فراز، کیا ہوا؟ سب خیریت؟ مشتبہ اس سے پوچھ رہا تھا۔ آئی ایم سوری، سو سوری۔ شمائلہ نے مجھے حیدر کے پاس بیٹھنے کا کہا اور میں پورے 2 گھنٹے اس کے ساتھ بیٹھی رہی اور اس کی ہچکی بن گئی، اور پھر میں آفس کے سامنے فلٹر سے پانی بھرنے گئی 2 منٹ کے لیے، اور جب میں واپس آئی تو حیدر آفس میں نہیں تھا۔ وہ کہاں گیا؟ آئی ایم سوری پلیز۔ وہ رو رہی تھی اور مشتبہ فوراً آفس کی اور بھاگا تھا۔ وہ بھی اس کے پیچھے بھاگنے لگی۔ حیدر بیٹا، وہ اسے پکار رہا تھا جیسے حیدر وہیں کہیں تھا۔ اب وہ ٹیبل کے نیچے جھک کر دیکھ رہا تھا اور حیدر وہیں بیٹھا تھا۔ مشتبہ نے فوراً اس کو نکالا اور ماتھا چوما۔ پلوشا نے جیسے ہی حیدر کو سامنے دیکھا یکدم وہ مڑی اور دوبارہ رونے لگی۔ دراصل اس کو جب میری بہت یاد آتی ہے یا مجھ سے خفا ہوتا ہے تو یہ سب سے چھپ کر اپنے کمرے میں کھلونے والی گھر میں چھپ کر بیٹھ جاتا ہے۔ وہ پلوشا کو مسکرا کر کہہ رہا تھا۔ اس کی ناک ٹماٹر بن رہی تھی۔ لک حیدر، آپ نے مس پلوشا کو اتنا پریشان کر دیا، سوری کہو۔
وہ پیار سے کہہ رہا تھا، سوری فرینڈ، اس نے اپنی معصوم آواز میں کہا۔ پلوشہ روتے ہوئے ہنس پڑی۔ شام کو مجتبیٰ جب ہوٹل سے لوٹا تو حیدر جاگ چکا تھا اور دادی کی گود میں بیٹھا ان کو اپنی ٹوٹی پھوٹی زبان میں قصے سنا رہا تھا۔ دادی اس کی توتلی زبان پر واری صدقے جا رہی تھی۔ وہ دادی کو سلام کرتا ان کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ اور یہ چاکلیٹس کس نے دیے؟ میرے سلطان حیدر کو۔ دادی اس کے ہاتھ میں موجود چاکلیٹ کے بارے میں پوچھ رہی تھی۔ یہ میری فرینڈ نے۔ اور آپ کی فرینڈ کون ہے؟